दोस्तों यहाँ हेलन के एक इंटरव्यू से एक मुख्तसर सा एक बात पेश किया जाता है जिसमें सीखने वाले हर इंसान को बहुत कुछ मिल सकता है। हेलन के जज्बात और ख्वाहिशात जो सिर्फ 3 दिन के लिए कुव्वत बसारत के तलबगार हैं, सुनकर दिल ही पसीज जाएगा। इस मुख्तसर से इंटरव्यू को सुनकर दिल खुद बहुत अल्लाह का शुक्र गुजार लाएगा और उस ज़ात की अजीम नेमतों का आपको सही मानों में एहसास होगा। मैंने अक्सर सोचा, ये दोस्तों ये हेलन के अल्फाज हैं कि मैंने अक्सर सोचा कि अगर इंसान से कुछ दिनों कुछ लम्हों के लिए समात और बसारत ले ली जाए तो ये उसके लिए रहमत का बायस बनेगी। अंधेरा उसे बसारत की कदर करना सिखाएगा और खामोशी आवाज की खुशियों का दर्स देगी। अक्सर मैंने अपने बसारत वाले दोस्तों को आजमाया कि वो क्या देखते हैं। एक दफा मैंने सैर करके वापस आने वाले एक दोस्त से पूछा, आपने वहां क्या देखा? तो उसने जवाब दिया कि कुछ खास नहीं। मैंने खुद से पूछा, ऐसा कैसे मुमकिन है कि 1 घंटा सैर के बावजूद भी नोट करने के काबिल जंगल में कुछ नहीं था? मैं जो देखने से महरूम हूँ, सैकड़ों चीजें सिर्फ छू कर ही महसूस कर लेती हूँ। मैं नन्ही कौंपलों की तलाश में शाहों को छूती हूँ जो गहरी सर्दियों के बाद बहार की आमद का पहला इशारा है। आम तौर पर जब बहुत होश हूँ तो मैं आस्तिकी से किसी छोटे दरख्त पर हाथ रखकर परिंदे के गाने की थरथराहट महसूस करती हूँ। उस वक्त मेरा दिल रो पड़ता है। इन सब चीजों को देख सकने की ख्वाहिश की वजह से अगर मैं सिर्फ छूने से इतना लुत्फ अंदोज हो सकती हूँ तो उन सब को देखना कितना पुरफरेब होगा। तो मैंने तसव्वुर किया कि मैं क्या देखना चाहूंगी अगर मुझे 3 दिन के लिए ही आंखें अता कर दी जाएं। पहले दिन मैं उन लोगों को देखना चाहूंगी जिनकी रहमदिली और साथ की वजह से मेरी जिंदगी इतनी खूबसूरत हुई। मैं नहीं जानती रूह की खिड़की जिसे आंख कहते हैं उसके जरिए एक दोस्त के दिल में कैसे झांका जाता है। मैं हाथों के जरिए सिर्फ चेहरे को ही छू सकती हूँ। मैं कहा उदासी और बहुत से दूसरे जज्बात का पता चला सकती हूँ। मैंने एक दफा शोहरों से उनकी बीवियों की आंखों की रंगत दरियाफ्त की तो वो बस शर्मिंदा और पशेमान होते और तस्लीम करते कि वो नहीं जानते। मैं वो किताब पढ़ना चाहूंगी जो मेरे लिए पढ़ी गई हो और जो मुझे इंसानी जिंदगी के गहरे रास्तों का पता बताए। दोपहर के बाद मैं जंगल की सैर करना चाहूंगी और अपनी आंखों को कायनात की खूबसूरती से मसहूर करना चाहूंगी। मैं रंगदार गुरूब होते सूरज की अजमत को सलाम करना चाहूंगी। उस रात मैं सो न सकूंगी। अपने दूसरे दिन मैं इंसानी तरक्की का मुकाबला देखना चाहूंगी और म्यूजियम जाना चाहूंगी। मैं इंसानी रूह की खोज उसके फन से लगाना चाहूंगी। वो चीजें जिन्हें मैं छू कर जानती थी अब मैं देख सकूंगी। दूसरे दिन की शाम मैं किसी थिएटर या सिनेमा में गुजारना पसंद करूंगी। मैं यकीन से कह सकती हूँ अगर आप बिनाई के बगैर चंद दिन भी गुजार चुके हूं तो आप अपनी आंखों को ऐसे इस्तेमाल करें कि जैसे कभी नहीं किया होगा। आप जो कोई देखेंगे आप उससे मोहब्बत महसूस करेंगे। आपकी आंखें हर उस चीज को देखना चाहेंगी जो उनकी दस्तरस में आना मुमकिन होगी। तब ही आपको सही मानों में आंखों की कदर होगी। तब ही आप सही मानों में इस अजीम नेमत को शिनाख्त कर सकेंगे। दोस्तों हेलन कहती है कि अगली सुबह मैं तुलुए आफताब से दोबारा मिलना चाहूंगी और फितरत की नई रंगीनियां दरियाफ्त करने और नई खूबसूरतियां आश्कार करने को बेचैन होंगी। आज इस तीसरे दिन में मैं रोजाना की दुनिया जैसा दिन गुजारूंगी और फिर आधी रात के बाद एक मुस्तकिल अंधेरा फिर से छा जाएगा और फिर यही तारीकी मुझे एहसास दिलाएगी कि मैंने कितनी अनगिनत चीजें छोड़ी हैं। मैं जो कि नाबीना हूँ बसारत वालों से ये कहना चाहती हूँ अपनी आंखों को ऐसे इस्तेमाल करें जैसे कल को वो इस नेमत से महरूम होने वाले हैं। और दोस्तों यही असूल बाकी तमाम नेमतों के लिए भी इस्तेमाल करें। आवाज़ों को सुनें, परिंदों के गीत, किसी पियानो की आवाज़, और वो भी इतनी तवज्जो से जैसे आप कल बहरे होने वाले हैं। हर चीज़ को छू कर महसूस करें कि उससे आज ही के लिए आपको नवाजा गया है। फूलों की खुशबू को अलग अलग महसूस करें कि आज के बाद आप महसूस करने और चखने से महरूम होने वाले हैं। हर हिस्स को भरपूर इस्तेमाल करें
ان کی خوبصورتی اور عظمت کے لیے شکر گزار بن جائیں۔ انہی کی مدد سے آپ اس وسیع تر کائنات کو دیکھ پا رہے ہیں، انہی کی مدد سے آپ سیکھ رہے ہیں، لیکن میرے نزدیک ان سب میں سب سے خوبصورت احساس دیکھنے کا احساس ہے۔ تو دوستو، ہیلن کے الفاظ آپ جتنی دفعہ بھی سنیں گے آپ کی شکر گزاری بڑھتی جائے گی، آپ کو احساس ہونے لگے گا کہ آپ کیا کچھ ہونے کے باوجود خود کو محروم سمجھ کر ناشکری کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ آپ کچھ دیر کے لیے آنکھوں کو بند کر کے ذرا تصور کیجئے بغیر آنکھوں کے آپ کی زندگی کیسی ہوتی، آپ کے دن رات کیسے ہوتے، آپ خود کو کتنا حوصلہ مند پاتے، بہت کچھ محسوس کر کے بھی دیکھ نہ پانا آپ کو کیسا لگتا۔ اس اندھیروں سے بھرپور زندگی میں آپ کی سب سے بڑی خواہش کیا ہوتی؟ ذرا تصور کیجئے اگر آپ بولنے سے قاصر ہوتے تو کیسا محسوس کرتے، اپنی بات نہ سمجھا پانے پر کیسی بے بسی ہوتی۔ ذرا تصور کیجئے اگر آپ سننے سے معذور ہوتے تو کیسے لوگوں کے ہلتے ہونٹ آپ کو بے چین کرتے، آپ کی کتنی بڑی خواہش ہوتی آواز کو سن سکنے کی۔ آپ تصور کر کے کانپ جائیں گے کہ آپ فقط ان 3 نعمتوں کے بغیر کیسی زندگی گزار رہے ہوتے۔ آپ جن نعمتوں کے نہ ہونے کا تصور نہیں کر پا رہے ہیں، ہیلن نے ان 3 نعمتوں کے بغیر بھی ایک بے مثال زندگی گزاری۔ آپ سے ہیلن کیلر کی کہانی شکر گزاری کا تقاضا کرتی ہے۔ دوستو، ہم روز سنتے اور دیکھتے ہیں کہ ذرا سی حوصلہ افزائی انسان کی زندگی بدل کر رکھ دیتی ہے، انسان کے لیے کامیابیوں کے دروازے کھول دیتی ہے۔ لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہم نارمل لوگوں کو آگے بڑھنے کے لیے بھی اگر قدم قدم پر حوصلہ افزائی درکار ہے تو خصوصی افراد جن کی زندگی میں نارمل افراد کی نسبت رکاوٹیں، پریشانیاں، مشکلات کئی لاکھ گنا زیادہ ہیں، انہیں کس لیول کی حوصلہ افزائی درکار ہوگی۔ آپ ذرا تصور کریں کہ ہیلن کیلر کی زندگی کا جو سننے، بولنے اور دیکھنے سے معذور تھی، جو صرف چھو کر، سونگھ کر سیکھ سکتی تھی، انہیں کس نے حوصلہ دیا زندگی میں کچھ کر گزرنے کا؟ کون سی باتوں نے، کون سی تقاریر نے ان کی زندگی بدل دی؟ کس نے اس کو جوش دلایا کہ وہ عالمی معیار کی کتابیں لکھ جائے اور دنیا بھر میں نہ صرف مشہور ہو جائے بلکہ کروڑوں افراد کے لیے مشعل راہ بن جائے؟ آج ہیلن کی کتابیں نصاب کا حصہ ہیں، آج اس کی باتیں مایوس لوگوں کے لیے روشنی ہیں اور ناشکروں کو شکر گزاری کا درس دیتی ہیں۔ یہ عظیم تر کامیابیاں بغیر کوئی موٹیویشن کی کتاب پڑھے، بغیر کسی لائف کوچ کا سبق لیے کس طرح ممکن ہوئی؟ تو بڑا واضح جواب سامنے آتا ہے کہ یہ ہیلن کیلر کا اپنے اوپر یقین تھا، یہ اس کے اپنے اندر کی آواز تھی کہ اگر مجھے اس دنیا میں بھیجا گیا ہے تو وہ بے مقصد کیسے ہو سکتا ہے۔ لہذا جب آپ خود کچھ کرنے کی ٹھان لیتے ہیں تو حالات خود بخود آپ کے لیے سازگار ہونا شروع ہو جاتے ہیں، پھر قدرت آپ کو عظیم استاد، بہترین دوست، مثالی ماحول خود ہی مہیا کر دیتی ہے۔ بس ضرورت ہے تو اس بات کی کہ اپنے اندر کی آواز سن کر قدم بڑھانا اور مستقل مزاجی قائم رکھنا، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ ہیلن کیلر نے اپنی زندگی کے آخری سال بھی نابینا افراد کی تنظیم کے لیے احتیاط جمع کرنے میں گزارے۔ انہوں نے 88 سال کی طویل عمر پائی اور 1968 میں اپنے گھر میں سوتے ہوئے وفات پائی۔ ہیلن کیلر کی کہانی ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ زندگی میں چاہے کچھ بھی ہو جائے، کیسی بھی مشکل کیوں نہ آ جائے، اگر آپ بلند ہمت اور مستقل مزاج ہیں تو چاہے آپ میں لاکھ کمی ہو، زندگی میں آگے بڑھنے سے، کامیاب ہونے سے آپ کو کوئی نہیں روک سکتا۔ انہوں نے اپنی زندگی پر تفصیلاً کتاب دی سٹوری آف مائی لائف اسی لیے لکھی کہ لوگ جان سکیں کہ وہ معذوریوں کی وجہ سے کن کن مشکلات سے دوچار ہوئی اور کس طرح ہر میدان میں سرخرو ہوتی چلی گئی۔ وہ نابینا، بہرے اور گونگے افراد کے لیے ایک عظیم مثال بنی اور اس نے ثابت کر کے دکھایا کہ وہ بھی عام لوگوں کی طرح زندگی کے ہر میدان میں کامیاب ہو سکتی ہے۔ تو دوستو، آئیے عہد کریں اپنی میسر نعمتوں کے شکر ادا کرنے کا
اور انہیں بھرپور استعمال کر کے زندگی میں کچھ کر گزرنے کا، نہ صرف اپنے لیے بلکہ پوری دنیا کے لیے۔ آئیے آج ہی سے کچھ ایسے کاموں کا آغاز کریں جو دوسروں کی کامیابی کے لیے ہوں، دوسروں کی فلاح کے لیے ہوں۔ آگے بڑھیے، اس وطن کی مٹی کے ابھی بہت سے قرض باقی ہیں۔ دنیا میں روشنیاں پھیلانے کے لیے آنکھوں سے زیادہ دماغ کی روشنی ضروری ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔